बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बल्कि यूं कह लीजिए कि बड़ा अजीबो गरीब काम हो गया कि अमेरिका का वो जंगी बहरी बेड़ा जिस तरफ चलता था, वहां पे ममालिक खौफ से कांपना शुरू हो जाते थे कि अमेरिका का तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़ा आ रहा है। लेकिन नाज़रीन, हालात ये हो गए हैं कि खुद अमेरिका के जंगी बहरी बेड़े को अपनी मदद दरकार हो गई है और इसके साथ ही नाज़रीन मगरबी ममालिक को इकट्ठा कर लिया है यमन जैसे छोटे से गरीब मुल्क का मुकाबला करने के लिए। नाज़रीन, ये सिर्फ और सिर्फ ताकत किस चीज की है? ईमान की ताकत है, जिसने यमनियों को इतनी कुव्वत दी है कि आज अपनी स्ट्रेटेजिक पोजीशन का फायदा उठाते हुए उन्होंने अमेरिका जैसे बड़े जेट को काबू कर लिया। नाज़रीन, एक बड़ी खबर आ रही है, वो ये है कि नाटो फोर्सेस, नाटो जो कमांड है, उन्होंने ऐलान किया है कि स्ट्रेटेजिक कमांड ने कि फ्रांसीसी जो तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़ा है वो बहरा अहमर में पहुंच रहा है और दीगर ममालिक जिसमें जर्मनी और दीगर ममालिक हैं वो भी यमन पर हमला करने के लिए पहुंच चुके हैं। नाज़रीन, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। इसके बाद यमन क्या करने जा रहा है, ये भी एक बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट है, ये आपके साथ हम शेयर करेंगे। और नाज़रीन, तुर्की और जो अमेरिका है उसके दरमियान शाम में मैच पड़ गया। जी हाँ नाज़रीन, जंग शुरू हो गई है। वही काम हो रहा है नाज़रीन जो हमने आपको पहले दिन बताया था कि ये सारे एक दूसरे के साथ सींग फंसाएंगे, एक दूसरे को मारेंगे, एक दूसरे के गले काटेंगे। जो आज एक दूसरे के इत्तेहादी हैं, कल एक दूसरे के बड़े दुश्मन बनेंगे। नाज़रीन, ये हनीमून पीरियड ज्यादा अरसा चला भी नहीं, चंद दिनों में खत्म हो गया। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, आप जरा सोचिए एक लम्हे के लिए कि आज से तकरीबन 1.5 साल पहले अमेरिका का क्या ये हाल था? क्या अमेरिका इस पोजीशन में था कि कोई भी छोटा सा मुल्क जो है वो उसके खिलाफ इतना बड़ा ऐलान कर दे कि वो उसे धमकियां दे कि मैं कतर के अंदर तुम्हारा जो फौजी अड्डा है, अल उदैदा एयरबेस है, उसको तबाह कर दूंगा? या फिर वो अमेरिका के 3 जंगी बहरी बेड़े जो कि 80 से 90 तैयारे, जो बमबार तैयारे हैं, वहां उनसे लदा हुआ हो, साथ उनके उनकी न्यूक्लियर सबमरीन मौजूद हो, उनके डिस्ट्रॉयर्स मौजूद हो और उन्हें बहरा अहमर से भागने पे मजबूर कर दे। आज़ीन, ये बिल्कुल जंगी तारीख की सबसे अनहोनी स्टोरी है जो इस वक्त बहरा अहमर के अंदर रकम हो रही है। आप अंदाजा लगाएं नाज़रीन के इस वक्त अमेरिका, इजराइल, यूरोप, पूरे का पूरा मगरबी इत्तेहाद इकट्ठा होकर यमन के हमलों को नहीं रोक पा रहा। हुआ यूं है कि जो जब से इनके 2 तैयारे तबाह हुए हैं इसमें बहरा अहमर के अंदर, उसके बाद से अमेरिका को अपनी बका की, खास तौर पे जो इनका यूएसएस ट्रुमैन है वो उसकी बका का खतरा पैदा हो गया। अब खबर की आ रही है नाज़रीन के नाटो स्ट्रेटेजिक कमांड फ्रांसीसी तैयारा बरदार जो जहाज है चार्ल्स डी ग्वाली, उसको अमेरिका की यूएसएस हैरी ट्रुमैन जो है उसकी हिफाजत के लिए भेजा गया है। कहा गया जी कि ये जो फ्रांसीसी जंगी बहरी बेड़ा है, ये इनका जो अमरीकी तैयारा बरदार बहरा अहमर में उसकी हिफाजत के लिए भेजा जा रहा है और साथ उसके 3 फ्रिगेट्स हैं। इसके अलावा एक भारी जो मिसाइल लॉन्चिंग जो डिस्ट्रॉयर है वो उसके साथ मौजूद है। तो ये नाज़रीन सारे जो है वो रेड सी की जानिब रवाना किए गए हैं और कहा गया है जी कि ये अमेरिका को बचाएंगे। नाज़रीन, फ्रांस पहले भी मैदान में आया था, इससे पहले जर्मनी भी इस मैदान में आया था, यहाँ तक कि बरतानिया जो है वो अपने जो अपने जंगी बहरी बेड़े हैं उनको तो लाने से कासिर रहा, लेकिन वो अपनी एयरफोर्स के जरिए अटैक जरूर कर रहा है, लेकिन अपना तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़ा वो नहीं लेके आया। उसको अंदाजा है कि जो कुछ अमेरिका के साथ हो रहा है डेफिनेटली इसके साथ भी वही कुछ होना है। अब उन्होंने सपोर्ट के लिए बुला लिया जी कि अब हम अपने जो जंगी तैयारे यहाँ से मूव करते हैं उनको मारने के लिए पहले से न सिर्फ जो उनका अमरीकी तैयारा बरदार है वो तैयार रहेगा, बल्कि जो दूसरा है वो उसको कवर देगा। तो इस पर्पज के लिए ये सारे इकट्ठे हो गए। तो नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये यमन के मिसाइलों को रोक पाएंगे? तो इसका जवाब नफी में है, क्योंकि यमन के पास ऐसी सलाहियत मौजूद है, उसके पास ऐसी खुद कुछ बमबार कश्तियां मौजूद हैं कि इनकी नजरें तो शायद आसमान पे होंगी और ये सोच रहे होंगे कि आसमान से हमला आएगा और उधर से ड्रोन या फिर हाइपरसोनिक मिसाइल जो है वो दागे जाएंगे और पता चले कि जमीन वो समुद्र के अंदर से उनके ऊपर हमला हो और वो बड़ी तबाही से दो चार हो जाए। तो यमन के बारे में नाज़रीन कोई भी प्रिडिक्शन करना कुछ भी नहीं कह सकता कि उनकी सलाहियत किस कदर खौफनाक है,
کہ اس وقت امریکہ جو ہے وہ سر پکڑ کے بیٹھا ہوا ہے، جو کچھ ان کے ساتھ ہو رہا ہے۔ آپ اندازہ لگائیں، دنیا کا واحد ملک یمن ہے جس نے امریکہ کا F-18 جو بمبار طیارہ ہے اس کو تباہ کیا ہے۔ تو یہ بڑی غیر معمولی چیز ہے ناظرین، اور یہ ایک بڑی ہزیمت کا باعث بھی بن چکی ہے امریکہ کے لیے۔ اب ناظرین ایک اور بڑی اور اہم خبر آ رہی ہے، اور وہ شام کے حوالے سے۔ شام میں ناظرین میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آج جو امریکہ اور اسرائیل ترکی کو جو ہے وہ سپورٹ کر کے ترکی کو ہلاشیری دے کے کہہ رہے ہیں جی کہ آگے چلو اور اپنے جو خطرات ہیں ان کو ختم کرو، اور وہاں پہ جولانی کو لانچ کر دو، تو پھر جناب دودھ اور شہد کی نہریں بہہ جائیں گی۔ تو میں نے آپ کو تب بتایا تھا جب ایران یہاں سے چپ چپیتے نکل گیا تھا کہ وہ گیم بڑی کھیلی جانے والی ہے، اور اس کے بعد رشیا جو ہے اس نے بھی ریزسٹنس نہیں کی، لیکن اس کے باوجود ناظرین جولانی وہاں پہ نہ صرف قابض ہوا ہے بلکہ اس کے بعد سے بڑی تعداد میں جو امریکن ٹروپس ہیں وہ شام کے اندر اترے۔ ناظرین میں نے آپ کو بتایا تھا، کل بتایا گیا کہ تقریباً پہلے 900 ٹروپس ہے، اس کے بعد 1100 فوجیوں کو مزید اتارا گیا، اور آج خبر آ رہی ہے 1000 فوجی مزید شام میں اتارا گیا۔ تو اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ امریکہ جو ہے وہ ایک بڑی جنگ لڑنے کی تیاریاں کر رہا ہے، اور بالکل آہستہ آہستہ تھوڑی تھوڑی کر کے اپنی فوج اتارتا جا رہا ہے۔ اب جو خبر آ رہی ہے ناظرین یہ بڑی غیر معمولی ہے کہ ترکی اور امریکہ کے درمیان جنگ شروع ہو گئی ہے نا عجیب بات، کہ کل تک ترکی کو امریکہ تھاپڑا دے رہا تھا اور کہا تھا جی آگے جو ہے وہ بڑھ جاؤ، کوئی ٹینشن والی بات نہیں ہے، ایران کو بھی ہم دیکھ لیں گے، روس کو بھی دیکھ لیں گے، بس تم جو ہے وہ اپنے دہشت گردوں کو لے کر آ جاؤ۔ اور ترکی جو ہے وہ اپنے دہشت گردوں کو لے کے آ گیا، اور بلکہ یوں کہہ لیجئے کہ انہی کے پپٹ جو ہیں ان کو لے کے آ گیا۔ اب ترکی ناظرین بہت گندا ہو چکا ہے، خاص طور پہ پورے اسلامک ورلڈ میں، اور خاص طور پہ جو غزہ وار کے ساتھ اس نے جو کچھ کیا ہے، اس کے بعد تو ترکی کا صدر رجب طیب اردوان اس حوالے سے خاص طور پہ کام کرنے کے قابل نہیں رہا۔ لیکن اب جو خبر آ رہی ہے وہ یہ ناظرین کہ جو ترکی کی فوج ہے وہ بھاری ہتھیاروں کے ساتھ شمال مشرقی شام میں اگلے مورچوں پہ پہنچی ہے اور حملے شروع کر دیے کردوں کے اوپر۔ ایکچولی ہوا یہ تھا کہ ترکی اور امریکہ کے ساتھ جو ہے وہ ان کا ایک بات چیت چل رہی تھی، لیکن وہ مذاکرات ناکام ہوئے ہیں، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ کرد ملیشیاز جو ہیں وہ ہتھیار ڈال دیں اور ہتھیار ہمارے حوالے کر دیں، لیکن انہوں نے ہتھیار ڈالنے سے انکار کر دیا۔ اب ترکی امریکہ اور ان کرد جو SDF ہے اس کو گھیرنے کے لیے شمال مشرقی شام کے اندر بڑی تعداد میں اپنی فوجیں لے کے پہنچ گیا۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا امریکہ آرام سے بیٹھے گا؟ ڈیفینیٹلی نہیں ناظرین، اور اگلی باری جو ہے وہ ترکی کی آ جائے گی۔ یہاں پہ اگر امریکن ٹروپس مارے جاتے ہیں ترکی کے ہاتھوں تو آپ یاد رکھیے گا کہ ایک اور جو ہے آرام سے یہاں سے ہی ترکی کے اندر دہشت گرد بھی بڑی تعداد میں داخل ہونا شروع ہو جائیں گے، اور اس کے علاوہ وہاں پر کچھ ٹیریٹریز کو قبضہ کر کے وہاں پہ باقاعدہ طور پہ یوں کہہ لیجئے کہ دہشت گردوں کی ٹیریٹریز بنائی جا سکتی ہیں، اور وہاں پہ امریکہ اپنا جو ہے وہ کوئی فوجی اڈا بنا سکتا ہے۔ پہلے بھی آپ کو پتا ہے کہ ناٹو ممالک ہونے کے ناطے وہاں پہ امریکہ کا اڈا تو موجود ہے، اور اب جو ہے وہ معاملات مزید آگے بڑھ سکتے ہیں۔ ناظرین بہرحال ترکی اور امریکہ کے درمیان یہ جنگ ایک چھوٹی سی شروعات ہے، یہ ترکی کی اس پاور کو ختم کرنے کے اس منصوبے کا آغاز ہے جو کافی ٹائم پہلے جو ہے وہ پلان کیا گیا تھا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔